9 ट्री लग्जरी होटल का विजन क्या है और पाकिस्तान में होटल इंडस्ट्री के चैलेंजेस क्या क्या हैं? ये 4 स्टार होटल है हैविंग द कैपेसिटी ऑफ 125 रूम्स और हमारे पास पूल, स्पा, जिम्नेजियम। जॉब के साथ साथ आपने स्टडी भी कंटिन्यू की, तो इस अप्रोच ने आपको कितना फ़ायदा दिया? जॉब कर रहा था तो उस चीज़ ने मेरे एजुकेशनल चीज़ में बहुत मददगार मेरे लिए साबित हुआ, क्योंकि मैं फाइनेंस की जॉब थी। हमारी जो हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री है वो दुनिया में किसी मुल्क की हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री से पीछे रही। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान शम्सुल हक। आज के इस प्रोग्राम में मेरे मेहमान ज़की अब्बास शेख साहब हैं, जो 9 ट्री लग्जरी होटल के की अकाउंट्स मैनेजर हैं। इनसे हम जानेंगे कि 9 ट्री लग्जरी होटल का विज़न क्या है और पाकिस्तान में होटल इंडस्ट्री के चैलेंजेस क्या क्या हैं और इस इंडस्ट्री का पोटेंशियल क्या है। इंटरव्यू से पहले तस्करा हो रहा था, आपसे डिस्कशन हो रही थी, तो इस दौरान आपने जिक्र किया कि आपने अपनी स्टडी के साथ जो है वो जॉब को भी कंटिन्यू कर दिया था। तो इस सोच ने आपको कितना फ़ायदा दिया, और मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगा कि आपने अपने करियर का आगाज़ कहाँ से किया? First of all, Shams, thank you very much for having me on your show, Professional Wisdom Series, and it's pleasure to visit Qasim Ali Shah Foundation. जब मैंने अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट की 2009 में, तो मैंने एक कंपनी के लिए एक कंपनी में अप्लाई किया इंटर्नशिप प्रोग्राम में। तो इस इंटर्नशिप प्रोग्राम को कंप्लीट करने से पहले मेरी उसी कंपनी में जॉब हो चुकी थी। अच्छा, और जब मैंने मास्टर्स के लिए अप्लाई किया तो फिर मुझे चूँकि मैं अपनी उससे पहले मास्टर्स से पहले अपनी जॉब और प्रोफेशनल कैरियर का आगाज़ कर चुका था, तो फिर मैंने इवनिंग प्रोग्राम में अप्लाई किया। वो एक रेगुलर मास्टर्स प्रोग्राम था, 3.5 years प्रोग्राम। तो मॉर्निंग में मैं अपना ऑफिस आवर्स कंप्लीट करता था, और वो एक फाइनेंस डिपार्टमेंट में मेरी जॉब थी, क्योंकि बैकग्राउंड मेरा कॉमर्स का था और अकाउंटिंग और फाइनेंस की जॉब, और उसी पैटर्न को फॉलो करते हुए मास्टर्स भी मैंने फाइनेंस में ही चूज़ किया। तो 9 to 5 मेरा जो ऑफिस टाइमिंग थी, और 6 to 10 ये मेरे वर्किंग आवर्स थे इसके मास्टर्स के। तो जो ऑलमोस्ट मेरा दिन होता था, उसके बाद फिर घर जाके इसको कंटिन्यू करना और अपनी असाइनमेंट चीज़ें, तो कोई 15 आवर्स का वो एक पूरा स्केड्यूल था। तो इस तरह से हमने उसको चीज़ों को स्टार्ट किया, और 2010 से ऑनवर्ड 2013 तक फिर मैंने अपना मास्टर्स किया। तो ये काफ़ी स्ट्रगलिंग टाइम था इन टर्म्स ऑफ सीखने के लिहाज से, प्रोफेशनल डेवलपमेंट के हिसाब से, और प्रोफेशनल ग्रोथ के हिसाब से, और अर्निंग पर्सपेक्टिव भी उसमें चूँकि स्टार्ट हो चुका था। तो वो काफ़ी एक अच्छा कॉम्बिनेशन थ्रू आउट रहा मेरा। अच्छा, नौजवान जो स्टूडेंट्स हैं वो अमूमन ये कहते हैं कि अभी हम स्टडी करें, तो जैसे स्टडी कंप्लीट होगी तो तब ही हम जॉब की तरफ जाएंगे, या वो जॉब की तरफ जाते हैं तो वो अपनी स्टडी जो है वो छोड़ देते हैं। तो मैं ये जानना चाहूँगा कि ये जॉब के साथ साथ आपने स्टडी भी कंटिन्यू की, तो इस अप्रोच ने आपको कितना फ़ायदा दिया? इसमें 2 फैक्टर्स हैं। एक तो वो नौजवान जो प्रिविलेज क्लास से हैं, उनको तो इतना फ़र्क नहीं पड़ता, अगर वो इतना टाइम को इतना वैल्यू नहीं करते कि अगर एक तरफ वो अपनी स्टडी कंप्लीट करना चाहते हैं, तो उनको तो इतना उसमें वो कोई ज़रूरत वो नहीं महसूस करते कि अगर उनका इकनॉमिक उससे कितना बेनिफिट हो रहा है। वो लोग जो स्पेशली अनप्रिविलेज या स्ट्रगलिंग क्लास से हैं, उनके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है कि इस चीज़ को फोकस ना करें कि अगर आपके पास रिसोर्स फाइनेंशियल रिसोर्स नहीं है, तो आप इसको अपनी जो एजुकेशनल ऑनगोइंग चीज़ है, अपनी डिग्री है, उसको आप ख़त्म कर दें या आप कर लें। इसको पैरेलल लेके चलना चाहिए। चीज़ों को, इंसान को इस पे अपने ऊपर हावी नहीं करना चाहिए। फ़र्स्ट ऑफ ऑल मैं तो ये समझता हूँ। जैसे मैं आपको अपनी एग्जांपल देता हूँ। अगर मैं जॉब कर रहा था तो उस चीज़ ने मेरे एजुकेशनल चीज़ में बहुत मददगार मेरे लिए साबित हुआ, क्योंकि मैं फाइनेंस की जॉब थी, फाइनेंस की मेरी डिग्री थी। तो एक प्रोफेशनल अप्रोच जो मुझे एजुकेशन में जिस चीज़ की ज़रूरत होती थी, मुझे ऑफिस में भी वो चीज़ें मुहैया थी, और मेरा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के साथ काम था, और मेरी वक्त के साथ चीज़ों से उस पर ग्रिप काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो गई, जिससे मेरी प्रोफेशनल कैरियर में बहुत मेरे लिए डेवलपमेंट हुई। 9 ट्री लग्जरी होटल में आप अकाउंट्स की मैनेजर के तौर पे अपनी ज़िम्मेदारियां निभा रहे हैं, तो मैं जानना चाहूँगा कि 9 ट्री लग्जरी होटल का विज़न क्या है? 9 ट्री लग्जरी होटल बेसिकली एक इंटरनेशनल कोरियन चेन कंपनी है। ये 4 स्टार होटल है हैविंग द कैपेसिटी ऑफ 125 रूम्स, और हमारे पास पूल, स्पा, जिम्नेजियम, हॉल, 3 रेस्टोरेंट्स, और स्टेट ऑफ द आर्ट वर्ल्ड क्लास फैसिलिटी हमारे पास सब अवेलेबल है। हमारा विजन जो है, उसमें हमने जो हमारा स्टाफ है,
اس کو ہم نے انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کے مطابق اس کو ٹریننگز دی ہوئی ہیں، اور جو بھی آپ اگر ورلڈ کلاس کسی انٹرنیشنل سفر کرتے ہیں یا آپ اسٹے کرتے ہیں کسی بھی ہوٹل کے اندر، تو آپ 9 کے اندر بھی آپ کو بالکل ویسی ہی انٹرنیشنل فیسلٹی سب اویلیبل ہے. اور اسی وجہ سے ہماری جو انٹرنیشنل ریٹنگ کمپنیز ہے اس میں ریٹنگ ہماری بہت اچھی چل رہی ہیں، 4+ چل رہی ہیں آؤٹ آف 5. پاکستان میں جو ہوٹل انڈسٹری ہے اس کا پوٹینشیل کیا ہے، اس کے بزنس کا پوٹینشیل کیا ہے، اور اس کے چیلنجز کیا کیا ہیں؟ بالکل، بہت اچھا شمس صاحب آپ نے سوال کیا. یہ اب دیکھیں کہ اگر ونٹر سیزن ہے تو لاہور کی اگر بات کی جائے تو لاہور میں ہوٹل جتنے بھی آپ کو اچھے 3, 4, 5 اسٹار ہوٹل ملیں گے سب جیم پیک ہیں. آپ کو کمروں کے لیے اسٹرگل کرنی پڑتی ہے، لوگوں نے اس میں پری بکنگس کروائی ہوئی ہیں. ہاسپٹیلٹی انڈسٹری پاکستان میں ٹورزم کے پرسپیکٹیو سے، چیزوں کے پرسپیکٹیو سے بے پناہ اس میں ہمیں مواقع میسر ہیں. پاکستان خوبصورتی اور نیچر سے مالا مال ہے، اور پوری دنیا کے یہاں پہ انٹرسٹ ہے اس کو وزٹ کرنے میں. اب لیک کیا آتا ہے؟ لیک یہ آتا ہے کہ ہماری سیکیورٹی اور پولیٹیکل انسٹیبلٹی. اگر ہم اپنے سیاحوں کو، اپنے ٹورسٹ کو سیکیورٹی فل پروف سیکیورٹی پرووائڈ کر دیں، اور ہماری پولیٹیکل اسٹیبلٹی یہاں پہ کنسسٹنٹ قائم ہو جائے، تو میرا نہیں خیال ہے کہ یہاں پہ ہماری جو ہاسپٹیلٹی انڈسٹری ہے وہ دنیا میں کسی ملک کی ہاسپٹیلٹی انڈسٹری سے پیچھے رہے گی. ہم انشاءاللہ ان کو کمپیٹ کریں گے. اب جو انویسٹرز یا جو کمپنیز ہاسپٹیلٹی انڈسٹری میں ساتھ آنا چاہ رہی ہیں ان کے لیے اس میں بے پناہ مواقع موجود ہیں. صرف انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کو جو SOP ہیں اس کو فالو کریں، اور اپنے سٹاف کو بہت ٹرین کریں، کیونکہ یہ کسٹمر اور سروسز کے بزنس میں جب تک آپ کا کلائنٹ آپ سے مطمئن گیا ہے تو وہ ایک کی جگہ 5 بزنسز آپ کو فردر لا کے دے گا. تو یہ بڑا امپورٹنٹ چیز تھی. اچھا، اب کوئی بھی وزٹر ہے وہ کسی شہر کا وزٹ کرتا ہے اور اسے رہائش کے لیے جگہ چاہیے، تو وہ کسی بھی ہوٹل کا انتخاب کرتے ہوئے کن باتوں کا خیال رکھے؟ اب تو دیکھیں جی، جدید ٹیکنالوجی اس میں بہت زیادہ آ گئی ہے. آپ کے پاس booking.com ہے، Airbnb ہے، تو اس طرح کی ویب سائٹ سے لوگ پہلے ہی کسی جگہ کو وزٹ کرنے سے پہلے اس کی ریٹنگ چیک کر لیتے ہیں، اس کا رینٹ چیک کر لیتے ہیں، اور اس کی فیسلٹیز چیک کر لیتے ہیں. اس کا کھانوں کا ریویو علیحدہ چیک کرتے ہیں، ہوٹل کا ریویو علیحدہ چیک کرتے ہیں، اور اس کے بعد ہی کسی چیز کا انتخاب کرتے ہیں. اب وزٹر بہت زیادہ سمجھدار ہو گیا ہے، کیونکہ ٹیکنالوجی نے اس میں بہت مدد دی ہے ان چیزوں میں. اور آپ کے پاس ہر چیز جانے سے پہلے آپ کے پاس آپ کی بکنگ چیزیں، آپ کو آپ کے روم کا پتہ ہے، ٹیمپریچر آپ سیٹ کروا لیتے ہیں، اپنا ٹائمنگ سیٹ کروا لیتے ہیں. تو یہ ٹیکنالوجی اس میں بہت اہم اور مددگار چیز ثابت ہوئی ہے. اچھا، قاسم علی شاہ صاحب کے بارے میں، قاسم علی شاہ فاؤنڈیشن کے کام کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ یو گائز آر ڈوئنگ ویری ویل. قاسم صاحب کو ہم میں تو کہوں گا کافی چھوٹے ہوتے سے سنتے آ رہے ہیں. وہ مینٹور کی حیثیت رکھتے ہیں، اور جنریشن کو امپاور کرنے میں، یوتھ کو اویئرنیس دینے میں ان کا اور ان کی فاؤنڈیشن کا بہت اہم کردار ہے. آپ کا یوٹیوب چینل ہو، سوشل میڈیا، اور آپ کے جو یہ ڈیلی پروگرامز ہیں، اس میں کافی لوگوں کی زندگی میں اس کا کافی اہم جزو ہے یہ، جس سے ان کی گروتھ میں یہ کافی مددگار ثابت ہو رہے ہیں. قاسم علی شاہ صاحب ہمارے لیے ایک مینٹور کی حیثیت رکھتے ہیں. ان کے ڈیلی لیکچرز اور یوٹیوب چینل پہ جو بھی پروگرام آتے ہیں وہ کافی ویژنری ہیں، اور ڈیلی روٹین میں ان کی ایک چیز ہمارے لیے بہت اچھی اور فائدہ مند ہے. ذکی عباس شیخ صاحب، پروگرام میں شرکت کے لیے آپ کا بہت شکریہ. میں امید کرتا ہوں کہ ہمارے وہ ناظرین جو یہ جاننا چاہ رہے تھے کہ پاکستان میں جو ہوٹل انڈسٹری ہے اس کا جو پوٹینشیل کیا ہے اور اس کے چیلنجز کیا ہیں، ان کے لیے یہ انٹرویو انتہائی مفید ثابت ہوگا. اس پروگرام کے بارے میں اپنا فیڈ بیک کامنٹ باکس میں لکھیے. اگلے پروگرام تک دیجیے اجازت. اللہ حافظ.